बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर टीचर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चार वो बहुत अहम बातें बताऊंगा जो बतौर टीचर, बतौर मौल्लिम आपको जरूर सीखनी चाहिए। देखिए, ये जो आपका पेशा है, ये आपका पैशन था। आपको अगर बचपन से पढ़ाने का शौक था तो ये आपका पैशन था। अब ये पैशन आपका प्रोफेशन बन गया है। अब आप बतौर टीचर एक बड़े इदारे में, एक बैनुल अक़वामी इदारे में पढ़ाने के लिए तशरीफ लाते हैं और आपके सामने मुल्क के मुस्तकबिल के मामार हैं, जन्नत के फूल हैं और जिनसे हमें उम्मीदें वाबस्ता हैं, तवक्कुआत वाबस्ता हैं, जो हमारा आने वाला कल है, हमारा सुनहरा और रोशन मुस्तकबिल है। आपने उनको संवारना है, सुधारना है, सजाना है, उनको जोहरे काबिल बनाना है, उन्हें इंटेलिजेंट, उन्हें काबिल, उन्हें माहिर और उन्हें एक अच्छा इंसान बनाना है। मैं अक्सर देखता हूं कि हमारे बहुत सारे टीचर जिनका शुरू में पैशन होता है कि मैं बड़ा होकर या बड़ी होकर टीचर बनूंगी, जब वो बन जाते हैं, उनका शौक पूरा हो जाता है, उनका प्रोफेशन टीचिंग हो जाता है, तो फिर धीरे धीरे उनका वो जज्बा, उनका वो जोश, उनका वो वलवला खत्म हो जाता है, कमयाब हो जाता है और वो अपने उस रूटीन वर्क से बाहर नहीं निकलते। वो बंधा बंधाया एक निसाब लेकर आते हैं और उससे पढ़ाकर ये समझते हैं कि मैं अपने फर्ज से सुबकदोश हो गया हूं। हालांकि ऐसा नहीं होता। आपको याद रखना चाहिए कि हमारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हम सब के लिए आइडियल पर्सनैलिटी हैं, उन्होंने फरमाया था कि मुझे मौल्लिम बनाकर भेजा गया है। यानी टीचिंग एक ऐसा शोबा है जिसको हमारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो रहमतुल लिल आलमीन हैं, उन्होंने अपने लिए पसंद किया। अब आप उस शोबे को इख्तियार कर चुके हैं, आपका रिस्क उससे वाबस्ता हो गया, आपको उससे तनख्वाह मिलती है, आपका उससे घर चलता है। तो आप खुद से पूछिए कि क्या मैं दयानतदारी से अपना फरीजा निभा रही हूं या निभा रहा हूं? क्या मैं अपने शोबे के साथ इंसाफ कर रहा हूं या नहीं कर रहा? ये तो तमहीदी बातें थी। अब मैं आपको चार वो बातें बताना चाहता हूं जो आपके लिए बहुत जरूरी हैं। पहली चीज ये है, ये जहन में रखिए कि तमाम बच्चे एक जैसे जहन के नहीं होते, एक जैसी सोच के नहीं होते, एक जैसा टैलेंट उनमें नहीं होता। उनकी जो ख्वाबीदा सलाहियतें हैं या उनके अंदर जो पोशीदा सलाहियतें हैं वो एक जैसी नहीं है। बाद बच्चे बहुत ज़हीन होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, बात को जल्दी समझ जाते हैं, पिक कर जाते हैं, कंसेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं, और बाद बच्चे स्लो लर्नर होते हैं। तो आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि सब बच्चे ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, दिमागी तौर पर एक जैसे नहीं हैं। आपने इन सब का इम्तियाज ज़हन में रखना है कि इनमें फ़र्क है। जो बच्चे ज़्यादा ज़हीन हैं, आप उन्हें ज़्यादा होमवर्क दे दें, आप उन्हें ज़्यादा क्लास वर्क दे दें, और जो स्लो लर्नर हैं, देर से बात को समझते हैं, आप उनको इनफरादी तवज्जो दें, उनको अलग से वक्त दें, उनको समझाएं। ये ना हो कि आप ज़हीन बच्चों की तो तहसीन करें, तारीफ करें, शाबाश करें, और जब जो डल बच्चे हैं, जो स्लो लर्नर बच्चे हैं, आप उनको सजा दें, पनिश करें, फाइन करें, गालियां दें, गुस्सा करें, मारे पीटें। और याद रखें कि वो बच्चे एहसास कमतरी का शिकार हो जाएंगे, जिद में आ जाएंगे, चिड़चिड़े हो जाएंगे, और वो कभी भी पढ़ाई की तरफ नहीं आएंगे, बल्कि वो पढ़ाई में पीछे जाएंगे कि उनकी इंसल्ट होती है, टीचर उन पर गुस्सा करती है, उनको मारती हैं। तो आपने पहला काम ये करना है कि इस फर्क को समझना है कि तमाम बच्चे ज़हनी तौर पर, दिमागी तौर पर, जिस्मानी तौर पर एक जैसे नहीं होते, इनमें फ़र्क होता है। ये चीज़ अगर आप समझ जाएं तो आपको टीचिंग में बहुत आसानी होगी। दूसरी जो गलती अक्सर टीचर्स करते हैं, वो बच्चे को सवाल नहीं करने देते। क्लासरूम में बच्चा कुछ पूछना चाहता है, कुछ जानना चाहता है, अपने इल्म में, अपनी मालूमात में कोई इजाफा करना चाहता है, या उसके ज़हन में कोई मुश्किल बात आई है जो वो समझ नहीं पा रहा, वो सवाल करता है, टीचर सवाल नहीं करने देते। याद रखिए, सवाल आधा इल्म है। आप अपने स्टूडेंट को सवाल करने दें। आप मेल टीचर हैं या फीमेल टीचर हैं, आपने सवाल करने वाले बच्चे की हौसला अफजाई करनी है, उसको इनाम देना है, उसके लिए तालियां बजवानी है, क्लैपिंग करनी है,
آپ نے یہ کہنا ہے کہ یہ بچہ بہت اچھا ہے، یہ سوال گھر سے تیار کر کے آتا ہے، یا اس کے ذہن میں کوئی مشکل آئی ہے یا سبجیکٹ کو سمجھنے میں کوئی دشواری پیش آئی ہے تو اس نے سوال کیا ہے۔ تو پہلی بات آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ بچے ایک جیسی ذہنی صلاحیت، جسمانی صلاحیت، قابلیت جیسے میں نہیں ہوتے، ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بچوں کو سوال کرنے دینا ہے۔ ایک ٹیچر کو جاننا بہت ضروری ہے، یہ تیسری بات میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ نے ہر بچے کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، ہر بچے کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، اپریسیشن کرنی ہے، اس کی تعریف کرنی ہے۔ یاد رکھیں وہ بچے جو بہت ڈل ہوتے ہیں، نکمے ہوتے ہیں، نکھٹو ہوتے ہیں، ہوم ورک صحیح کر کے نہیں آتے، اپنے سبجیکٹ کو صحیح طرح یاد نہیں کرتے اور غیر ذمہ دار ہیں، لاپرواہ ہیں، ان کی اگر آپ تعریف کریں گے، چھوٹی چھوٹی بات پر تعریف کریں گے، چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے پر، قلم اٹھانے پر، لکھنے پر آپ تعریف کریں گے، حوصلہ افزائی کریں گے، یہ اکسیر کا کام کرتے ہیں۔ یہ بڑا جادو ہے جو آپ کریں گے، تعریف اور حوصلہ افزائی۔ آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے کہ آپ نے ہر بچے کی تعریف بھی کرنی ہے اور حوصلہ افزائی بھی کرنی ہے۔ اور چوتھی بات جو آپ کے لیے ٹیچرز کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے، آپ بیسٹ ٹیچر بن سکتے ہیں، بیسٹ ٹیچر آف دی ایئر بن سکتے ہیں، بیسٹ ٹیچر آف دا سینچری بن سکتے ہیں، اسکول کے اپنے ادارے کے بہترین ٹیچر بن سکتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کو کبھی یہ نہیں کہنا کہ تم ناکام رہو گے، یعنی ان کو موٹیویٹ کرنا ہے، نہ کہ ان کو ڈی موٹیویٹ کرنا ہے۔ آپ نے کہنا ہے تم کامیاب ہو سکتے ہو، تم ڈاکٹر بن سکتے ہو، تم انجینئر بن سکتے ہو، تم سائنٹسٹ بن سکتے ہو، بس تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے۔ آپ گھر جا کے تھوڑا سا ہوم ورک کرو۔ یاد رکھیں جو ٹیچر ہوتا ہے نا، اصلی ٹیچر، حقیقی ٹیچر، وہ معاونت بھی کرتا ہے، مدد بھی کرتا ہے اور رہنمائی بھی کرتا ہے۔ آپ کی موٹیویشن ایک بچے کو اندھیرے میں روشنی دکھا سکتی ہے، اندھیری راہ پر آپ کی تعریف، حوصلہ افزائی اور آپ کی موٹیویشن بچے کو صحیح رخ پر لگا سکتی ہے، صحیح سمت پر لگا سکتی ہے، نالائق اور نکمے کو کام والا بنا سکتی ہے، اور پڑھائی کو نظر انداز کرنے والے کو پڑھائی پر آمادہ کر سکتی ہے۔ اس لیے کبھی بچے کو کہیں تم نہیں پڑھ سکتے، تم نہیں آگے بڑھ سکتے، تم فیل ہو جاؤ گے، تم پاس نہیں ہو سکتے، یہ ڈی موٹیویٹ ہے۔ بچہ بے راہ روی کا شکار ہو جائے گا، بچہ ضدی ہو جائے گا، بچہ کہے گا جب ٹیچر نہیں کہہ دیا میں آگے نہیں پڑھ سکتا تو میں پھر آگے کیسے پڑھوں گا، ٹیچر نہیں کہہ دیا میں فیل ہو جاؤں گا تو میں کیسے پاس ہوں گا، میں کیسے فرسٹ آؤں گا، سیکنڈ آؤں گا، تھرڈ آؤں گا۔ آپ بچے کو ہمیشہ موٹیویٹ کرتے رہیں، اس کو جگاتے رہیں، اس کو جھنجھوڑتے رہیں، اس کو چھوٹے چھوٹے ٹاسک دیتے رہیں، اس کو کامیابی کی راہ دکھاتے رہیں، اس کو کامیابی کے فارمولے بتاتے رہیں، اس کو وہ ٹیکنیکس اور ٹرکس بتاتے رہیں کہ جس پر عمل کر کے وہ آگے بڑھ سکتا ہے، پاس ہو سکتا ہے، کامیاب ہو سکتا ہے، پوزیشن لے سکتا ہے، میڈل لے سکتا ہے، اور اس اسکول کا، اپنے ادارے کا قابل فخر طالب علم بن سکتا ہے۔ اس لیے یہ چار چیزیں آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ آپ نے اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ بتانی ہے اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ اگر آپ بیسٹ ٹیچر بننا چاہتے ہیں تو پھر ان چار بنیادی باتوں پر، بیسکس چیزیں ہیں، ان پر آپ عمل کریں گے تو آپ بہترین ٹیچر بنیں گے، بہترین معلم بنیں گے۔ آپ کے جو اسٹوڈنٹ ہے وہ آپ کو آئیڈیل ٹیچر کہیں گے اور کہیں گے یہ ٹیچر ہماری آئیڈیل ٹیچر ہے، یہ ہمیں سمجھتی ہے، یہ ہماری حوصلہ افزائی کرتی ہے، اور یہ ہماری صحیح رہنمائی کرتی ہے، اور یہ ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتی ہے، ہمت بڑھاتی ہے اور کامیابی کی راہ دکھاتی ہے۔